समझिए इस वक्त का अमरीका समझिए, उस वक्त का अमरीका था रूमा के दरबार में, और चचड़ियां पहने हुए, पैरों के लगे हुए चुप्पे, और हाथों में और कमर के अंदर तलवार लगाए हुए, बेनियाम तलवार है। तलवार को न्याम में रखने की चीज भी नहीं थी, न्याम नाम की चीज, नंगी तलवार। और इसी तरह से हाथ में तीरों की अग्नियां लेकर बादशाह के दरबार में पहुंचे, और इसी तरह कालीनों को खोलते हुए, कालीनों को उनसे सुराख बनाते हुए कहने लगा, बादशाह ये कौन है गुस्ताखी करता हुआ आ रहा है? कहा कि ये अरब से आया हुआ बदू है। कहा सामने पेश किया जाए। अल्लाह अल्लाह, सामने पेश किया गया। बादशाह ने जंजीर बनवाई हुई थी। क्या बनवाई थी? जंजीर, कि जब भी कोई आए तो झुक करके उसके सामने आए, तौअन नहीं तो करहन, नापसंदीदगी से भी आएगा तो जंजीर से झुक जाएगा। रिवायतों के अंदर आता है हजरत रुबैया इब्न आमिर पीछे के बल घुस करती है, पीछे, यानी जंजीर यूं लटक रही थी तो सामने नहीं, बल्कि अपना पीछा जंजीर की तरफ करके और इधर का मुख तरफ करके और अपना पिछला हिस्सा बादशाह के मुंह की तरफ करते हुए अंदर दाखिल हुए। सरबना गया, वो बिगड़ा गया, ये कौन लोग हैं? कहा तुम कौन हो? कहा हम वो लोग हैं, हमें पैदा इसलिए किया है हमारे मालिक ने कि हम अल्लाह के बंदों की गुलामी से निकाल कर अल्लाह की गुलामी की तरफ लोगों को, बंदों की गुलामी हमें पैदा इसलिए किया गया है ताकि बंदों की गुलामी से अल्लाह के बंदों को निकाल कर सिर्फ एक अल्लाह की गुलामी में उनको डालें। हम वो लोग हैं। अल्लाह अकबर। ये जुरात में शुरात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जमाने में पैदा की थी। आज तो हमारे पास हर चीज है, पतीले जैसे मुंह है, बड़े बड़े, बड़ी बड़ी हुकूमतें लिए हुए, सरदारियां लिए हुए, लेकिन जिल्लत और रुसवाई का आलम यह है कि जहां जो चाहता है दरदराता हुआ हमारी मस्जिदें वीरान करता हुआ बैठ के शराब कबाब की मस्तियां खेलते हैं मस्जिदों के अंदर, जिसे हमारे आबा अजदाद ने अपने खून पसीने से तामीर किया था। आज उसी मस्जिद के अंदर ये खिंजीर और कुत्ते खाने वाली औलाद और नापाक और नजिस जूते पहनकर उसके अंदर मस्तियां कर रही है। खैर अल्लाह, ये हमारी शामत अमाल है, ये हमारी बदअमालियों के नतीजे हैं, हमारी बेईमानियों के नतीजे हैं। हाँ, मुसलमानों बुरा न लगे, हम बेईमान हो चुके हैं, बेईमान हो चुके हैं। वो मान के अंदर बेईमानी नहीं, ईमान और अकीदे के अंदर बेईमानी इसने करी हुई है। मेरे अजीजों, आओ नबियों की दावत सुनने बैठे हो। नबी अलैहिस्सलाम की दावत क्या थी? मैं बता ये रहा था कि तुम नबी के मानने वाले, नबी का कलमा पढ़ने वाले, जब नबी अलैहिस्सलाम इस दुनिया में नबी बनाए गए, नबूवत का ताज रखा गया, उस वक्त ये तीनों कौमें अपना सर उठाए हुए खड़ी हुई थी और इस्लाम में कमजोर टिमटमाते हुए चिराग की शक्ल में था। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पैगंबर दावत और तबलीग से, शुजाअत और बहादुरी से पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम का बोलबाला किया। आज भी वही आलम है कि आज उस वक्त हमारी किल्लत थी, लेकिन उसके बावजूद भी अल्लाह के फजल करम से हमारे अंदर ईमान की शमा बड़ी तेज और रोशन थी। हम अपने कुव्वत ईमानी से पूरी दुनिया में गालिब आ गए। आज हमारी कसरत है, लेकिन हमारे अंदर कसरत है, हम कसीर तादाद में हैं, लेकिन हमारी ईमानी कुव्वत कमजोर हो चुकी है और हम बिल्कुल जीरो पे पहुंच चुके हैं। इसलिए खशो खाशात की तरह हमें जिस तरफ चाहते हैं लोग मिटा देते हैं, गाय बैल की तरह खत्म कर देते हैं और जो चाहते हैं करते हैं। गलत कहने का मतलब यह है, अंबिया अलैहिस्सलाम की दावत आप सुनने के लिए बैठे हो, उसका मेन मकसद सुन लो। उसका मेन मकसद ये है कि ये अहद करना, यहाँ से उठने के बाद ये दिल के अंदर पुख्ता इरादा करना, इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह ने मुझे भी तौफीक अता फरमाई तो मैं भी हजरत रूह से लेकर हजरत ईसा, हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पे चलते हुए हम भी लोगों को इसी तरह से इस्लाम की दावत पेश करेंगे, ईमान की दावत पेश करेंगे, वो दावत पेश करेंगे जो दावत नबियों ने पेश की है। चाहे उसके लिए घर छोड़ना पड़े, दर छोड़ना पड़े, आल औलाद छोड़ना पड़े, वतन छोड़ना पड़े, मुल्क छोड़ना पड़े, कुछ भी हो, इंशाअल्लाह ताला हम इस दावत को आम करेंगे। क्यों? इसलिए कि ये हमारा फरीजा है, ये हमारा फरीजा है और अल्लाह ताला ने हमारे सरों के ऊपर ये जिम्मेदारी रखी। बोलो सही है कि नहीं सही? इसलिए मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, ये नियत करके यहाँ बैठोगे इंशाअल्लाह ताला ये दावत का मैदान बहुत अजीमुशान मैदान है, तबलीग का मैदान बहुत अजीमुशान मैदान है, ये नबियों का मैदान है। ये किसका मैदान है? नबियों का मैदान है। ये इस मैदान में वही उतरे जिसके पास नबियों वाली खूबियां हो, वही उतरे जिसके पास नबियों वाली इल्म और नबियों वाली बसीरत हो। बेबसीरत, अंधे, भूखे, गूंगे, बहरे इस
میدان میں آ کر دلی ڈنڈے نہ کھیلیں اور نہ اس دعوت کو بدنام کرنے کی کوشش کریں۔ آج ہمارے سامنے بھی بڑے بڑے چیلنجز ہیں، ہمارے مقابلے میں بڑے بڑے چیلنجز ہیں۔ آج دنیا جیسے نبی کے سامنے تھے آج ہمارے سامنے بھی ہیں۔ یہودیت ہے، نصرانیت بھی چیلنج کر رہی ہے، یہودیت بھی چیلنج کر رہی ہے، ہندو مت بھی ہے، بدھسٹ بھی ہے، جین بھی ہیں، آگوں کے پجاری، کنکر پتھر کے پجاری بھی ہیں۔ ہر ایک چیلنجوں پہ چیلنجیں ہیں اور غیروں کی چیلنجیں تو اپنی جگہ نہیں، خود ہمارے مسلمانوں کی صفوں میں بھی عجیب و غریب چیلنجیں موجود ہیں۔ ایک کلمہ پڑھتے ہیں، ایک نبی کو مانتے ہیں، ایک اللہ کو مانتے ہیں، ایک قرآن مانتے ہیں، ایک رسول مانتے ہیں، لیکن نہ ان کی مسجدیں ایک ہیں، نہ ان کے عقیدے ایک ہیں، نہ ان کی سوچ ایک ہے، نہ ان کی فکر ایک ہے، نہ ان کا عمل ایک ہے، نہ ان کی نمازیں ایک ہیں، نہ ان کے روزے ایک ہیں، نہ ان کے عید اور بقرعید ایک ہیں، نہ ان کے نکاح اور بیاہ ایک ہے، بلکہ ان کے اندر بھی کفر نے داخل ہو کر مختلف جگہوں اور مختلف راہوں پہ مسلمانوں کو بکھیر دیا، منتشر کر دیا۔ جس طرح وہ 72 ٹکڑوں میں بٹے ہمیں 73 ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا۔ سمجھ آئی کہ نہیں؟ میرے عزیزو، آج یہ بھی چیلنجز موجود ہیں۔ کوئی کہتا ہے ہماری دعوت نبیوں کی دعوت ہے، کہتا ہے کہ نہیں کہتا؟ کوئی کہتا ہے یہ نبیوں والی طریقہ، یہ نبیوں والی دعوت ہے۔ کوئی کہتا ہے یہ نبیوں والی دعوت، ہاں حکومت کے خلاف جھنڈے بلند کرو، یہ نبیوں والی دعوت، ہمارے فلانے حضرت رسول بن کر کے آئے ہیں، نبی بن کے آئے ہیں، نبیوں والی دعوت، اس کو قبول کرو، وہ رسول مانو ان کو، ہے کہ نہیں؟ بوہری کہتے ہیں ہماری نام کیا لوں میں؟ مسلمانوں کے اندر ایک جماعت ہو تو ایک کو نام لو، ہر ایک کہتا ہے، ہر ایک اپنی دعوت کو نبیوں والی دعوت کرتا ہے، ہر ایک ہر مسجد میں اپنی اپنی الگ الگ ڈکریاں، کہتے ہیں یہ نبیوں کا عمل ہے، یہ نبیوں کا کام۔ استغفر اللہ، بالکل یہود و نصارہ کی روش۔ جیسے آج یہود و نصارہ ننگے ناچ ناچتے ہوئے تو کہتے ہیں کہ یہ حضرت موسیٰ کا دین ہے، یہودیوں کا دین حضرت موسیٰ کا دین ہے، اور نصارہ جیسے ننگا ناچ ناچتے ہیں تو کہتے ہیں یہ حضرت عیسیٰ کا دین ہے۔ بتاؤ یہ حضرت موسیٰ اور عیسیٰ کا دین ہو سکتا ہے؟ بولو کیوں نہیں ہو سکتا؟ اس لیے کہ قرآن نے ہمیں بتایا ہے کہ عیسیٰ مشرک نہیں تھے، موسیٰ مشرک بولو نہیں تھے۔ آج بھی مسلمانوں کے اندر جو لوگ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں، ہم کس سے پوچھیں کہ اس کا دین نبیوں کے دین کی طرح ہے، اس کا دین نبیوں کے دین کی طرح ہے، اس کی دعوت نبیوں کی دعوت کی طرح ہے، ہمیں معلوم کرنا پڑے گا کہ نہیں معلوم کرنا پڑے گا؟ تو کہاں سے معلوم کرنا پڑے گا؟ بولو، جس قرآن نے ہمیں ماضی کی بات بتلائی ہے اسی قرآن نے اپنے نبی کی بھی بات بتلائی ہے، اسی قرآن نے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی بات بتلائی ہے۔ اسی قرآن سے پوچھیں گے کہ قرآن کیوں بتلا کہ یہ دعوتیں جو آج دین کے نام پر چل رہی ہیں، ان دعوتوں کی حقیقت کیا ہے؟ کیا واقعی یہ نبیوں کی دعوت ہے؟ کیا واقعی یہ انبیاء علیہ السلام کی دعوت ہے؟ کیا یہی نبی علیہ السلام کر کے گئے ہیں؟ کیا وہی انبیاء علیہ السلام کا منہج اور طریقہ تھا؟ کیا یہی انبیاء علیہ السلام کا ایمان اور عقیدہ تھا؟ ہم قرآن سے پوچھیں گے اور اپنے آخری نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے والے سے پوچھیں گے، ان کے فرمان سے پوچھیں گے، انشاءاللہ سارے معاملات حل ہو جائیں گے، سارے جھگڑے حل ہو جائیں گے۔ اے میرے نبی کی امت کے لوگوں، اے میرے نبی کے پیارے پیارے لوگوں، اے میری نبی کے امت میں داخل ہونے والے نوجوانوں، بزرگوں، بھائیوں، میری ماں بہنوں، اللہ کے لیے اختلاف نہ کرو، اللہ کے لیے فرقے بندی نہ کرو، اللہ کے لیے جماعت سازی نہ کرو۔ ہم تمہیں ایک اللہ کی طرف بلاتے ہیں، ایک رسول اللہ کی طرف بلاتے ہیں، ایک قبلے کی طرف بلاتے ہیں۔ کوئی مائی کرا یہ نہ کہے کہ فلانے